जमहूरियत का दर्स देने वाले खुद ही कानून तोड़ गए। पंजाब असम्बली में तोड़ फोड़, स्पीकर का सख्त एक्शन। इजलास में डेस्कों पर चढ़कर माइक तोड़ने वाले 10 अरकान पर 20 लाख रुपए का जुर्माना कर दिया गया। अदायगी 7 रोज में न करने पर पंजाब गवर्नमेंट रिकवरी ऑर्डिनेंस 1962 के तहत कार्रवाई होगी। स्पीकर मलिक अहमद खान का कहना है कि हर कीमत पर कानून की बालादस्ती कायम रखी जाएगी। जैसा करोगे वैसा भरोगे। स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग की खिलाफ वर्जी पर 26 अपोजिशन अरकान मअतल। अपोजिशन अरकान 15 इजलासों के लिए मअतल किए गए। ऐवान में हंगामा आराई, नारेबाजी, धक्कम पेल और दस्तावेजात फाड़ने पर कार्रवाई की गई। ऐवान की हुर्मत और नज़्म ज़ब्त हर कीमत पर बरकरार रखा जाएगा। स्पीकर का दो टोक मौके। सूबाई असम्बली पंजाब में कुल नशिस्तों पर जो दरख्वास्तें और इंतखाबी उज़रदारियां दाखिल की गई हैं उनकी तादाद 37 है। ये खाली हेर से की बुनियाद पर आप हर चीज़ को होस्टेज कर लें, पूरे निज़ाम को होस्टेज कर लें, तो कितनी अब्सर्ड बात है, कितनी झूठी बात है। कभी आपके परवेज खटक साहब चलें, वो बंदूक हाथ में उठाएं और गोली लेकर आएं, कभी आपका ये अली अमीन उठे और आके वो पूरे निज़ाम को जामिद कर दे। ऐवान में अपोजिशन अरकान का रवैया अफसोसनाक है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने कहा कि पंजाब असम्बली की कुल नशिस्तों पर 37 उज़रदारियां दाखिल की गई हैं। आइन के तकद्दुस का ख्याल रखना हर एक के लिए ज़रूरी है। निज़ाम को यरगमाल नहीं बनाने देंगे। अपोजिशन रुकन एजाज शफी का अपनी रुकनियत मुअत्तल होने पर रद्द अमल। एजाज शफी ने कहा कि पीटीआई एमपीएस की रुकनियत मुअत्तल करना जमहूरी रवायात की नफी है। स्पीकर ने वज़ीर आला के खिलाफ नारों पर इंतकामी कार्रवाई की है। ये अपोजिशन की आवाज़ दबाने की नाकाम कोशिश है। सफ़र होगा आसान, पंजाब भर में इलेक्ट्रिक बसें दौड़ेंगी। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़रिए सदर ख़ुसूसी इजलास। महकमा ट्रांसपोर्ट के प्रोजेक्ट्स पर ब्रीफिंग। इलेक्ट्रिक बस प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया। वज़ीर आला का जनूबी पंजाब को ज़्यादा ई बसें फराहम करने का हुक्म। 24 अजला को तरजीही बुनियादों पर 240 इलेक्ट्रिक बसें देने की हिदायत। आवाम को जदीद, महफूज और आरामदेह सफरी सहूलियात की फराहमी का मिशन। महकमा ट्रांसपोर्ट के ज़रिए एहतमाम रवां साल पंजाब के 3 शहरों में मेट्रोस चलाई जाएंगी। लाहौर में येलो लाइन किनाल रोड पर चलाई जाएगी। गुजरांवाला में भी मेट्रो चलाई जाएगी। फैसलाबाद में रेड और ऑरेंज लाइन चलाई जाएगी। काबिल ही नहीं है। अगर आप लोगों की जिंदगियां जो बड़ी आसानी से बचाई जा सकती थी, अगर सिर्फ वहां पे एक कैंप मौजूद होता। मैंने सुना उन्होंने कहा कि जी वो हमने जो है वो एडवाइजरी जारी कर दी थी। बस एडवाइजरी जारी करके आप फारिग हो गए। दरियाए सवात के मुकाम के ऊपर ये वाकयात बार बार हो रहे थे। जब एडवाइजरी जारी की तो उसके साथ प्रिकॉशनरी मेजर्स भी लेना आपका फर्ज था। आपको वहां कैंप लगाना चाहिए था, आपको वहां बोट्स भिजवानी चाहिए थी, वहां पे किसी जो इंतजामिया के लोगों को वहां होना चाहिए था। लाइफ बोट्स मौजूद क्यों नहीं थी? गोताखोर कहाँ थे? अगर इनके पास चीज़ें नहीं थीं तो कुर्सी पर बैठे क्यों हो? सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने कहा कि दरियाए सवात जैसे सानेहात रोकने के लिए इक़दाम क्यों नहीं किए गए। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से मरने वालों के लवाहिकीन से ताज़ियत करते हैं। वज़ीर आला का सियालकोट के एक ही खानदान के 8 अफराद की जानों के ज़िया पर दुख का इजहार। मरियम नवाज ने कहा कि सानेहा सवात दिल दहला देने वाला वाक़या है। बर वक्त मदद मिलती तो कीमती जानें बच सकती थीं। गमज़दा खानदान को तन्हा नहीं छोड़ेंगे, इनके साथ खड़ी हूँ। शहर के उफुक पर सुरमई बादलों का डेरा। प्री मानसून का स्पेल जोरों शोर से जारी। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश। गुलबर्ग, गड़ी शाहू, जेल रोड, मुगलपुरा में बारिश। हवा चलने से हब्स और गर्मी की शिद्दत में नुमाया कमी। दर्जा हरारत 34 डिग्री रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेशगोई।
بارش تو بس ایک بہانہ تھا، اصل میں انتظامیہ کی منصوبہ بندی کا ماتم تھا۔ پچھلے 2 روز میں مختلف شہروں میں 25 حادثات رپورٹ ہوئے، 12 افراد جاں بحق، 39 زخمی۔ پی ڈی ایم اے نے بارش اور آندھی کے باعث حادثات کی رپورٹ جاری کر دی۔ صحت کارڈ کی ڈبل پالیسی، سرکاری میں معطل، پرائیویٹ میں فعال۔ سرکاری ہسپتال میں فری علاج کے لیے استعمال ہونے والا صحت کارڈ معطل۔ 30 جون کے بعد سرکاری ہسپتالوں میں صحت کارڈ کی سہولت میسر نہیں ہوگی۔ سرکاری ہسپتالوں کو واجبات کلیئر کرنے کے لیے مراسلہ جاری۔ تمام پرائیویٹ ہسپتالوں میں صحت کارڈ کی سہولت میسر ہوگی۔ وفاقی وزیر ریلویز حنیف عباسی کا اہم اقدام، تمام ریلویز افسران کے بیرون دوروں پر مکمل پابندی عائد کر دی۔ حنیف عباسی نے کہا کہ وزیراعظم سیلون بھی اب عوام کی پہنچ میں ہوگی، تمام افسران دفتر اور فیلڈ میں دل لگا کر کام کریں۔ زمینوں کی رجسٹریز کی منظوری کے دوران فیسوں کی کم وصولی کا انکشاف، ڈپٹی کمشنر سے وضاحت طلب کرنے کا فیصلہ۔ لاہور کے سب رجسٹرارز قومی خزانے کو نقصان پہنچانے میں سر فہرست، سب رجسٹرار علامہ اقبال ٹاؤن، راوی ٹاؤن، داتا گنج بخش ٹاؤن شامل۔ لیسکو کا جون میں ریکوری ٹارگٹ پورا کرنے کا مشن، فیلڈ افسران، فیلڈ اور کمرشل سٹاف کی کل کی چھٹی منسوخ۔ لیسکو حکام کے تمام سرکاری نادہندگان کو بھی واجبات رواں ادا کرنے کی ہدایت، واجبات ادا نہ کرنے والے صارفین کے کنیکشن منقطع کر دیے جائیں گے۔ کھانے میں ملاوٹ نہیں چلے گی، فوڈ اتھارٹی کی نظریں ہر جگہ ہوں گی۔ لاہوری مضر صحت گوشت کھانے سے بال بال بچ گئے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے حکم پر فوڈ سیفٹی ٹیم کا بکر منڈی میں چھاپا، ترجمان کے مطابق 300 کلو بدبودار گوشت تلف کر دیا، مقدمہ درج، ملزم گرفتار، گودام سے ناقص گوشت برآمد ہونے پر ایکشن لیا گیا۔ محرم الحرام کی سیکیورٹی کے لیے حکومتی اقدامات، ملک بھر میں فوج تعینات کرنے کی منظوری۔ وزارت داخلہ نے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت فوج تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ عشرہ محرم الحرام، لاہور سمیت صوبہ بھر میں پنجاب پولیس کے سخت سیکیورٹی انتظامات۔ ترجمان کے مطابق شہر میں 2800 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی پر مامور، 8 عزاداری جلوس برآمد ہوئے، 386 مجالس منعقد ہوئیں۔ محرم الحرام کے دوران بہترین صفائی انتظامات کا مشن، ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا شام کی بھٹیاں امام بارگاہ کا دورہ، شبیہ ذوالجناح کے روٹ کو چیک کیا۔ ڈپٹی سی ای او LWMC اور جی ایم آپریشن نے صفائی ستھرائی کے انتظامات کے بارے میں بریفنگ دی۔ صاف ستھرا لاہور، چل پڑا ہے نیا دور، ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا رائیونٹ کا دورہ، صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کا ناقص صفائی پر اظہار ناراضگی، سید موسیٰ رضا کی LWMC کو صفائی کے نظام کو بہتر بنانے کی ہدایت۔ ڈی جی نیب لاہور غلام صفدر شاہ کی پہلی کھلی کچہری، جعلی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے شکار متاثرین کی شرکت۔ ڈی جی نیب نے متاثرین کو سنا اور موقع پر ہی داد رسی کے لیے احکامات جاری کر دیے۔ غلام صفدر شاہ نے کہا کہ نیب کی اولین ترجیح متاثرین کے نقصانات کا ازالہ ہے۔ پنجاب پولیس اپنے ملازمین کے بچوں کی بہترین ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، مختلف اضلاع کے ملازمین کے سنگین بیماریوں کا شکار بچوں کے علاج اور معالجے کے لیے 32 اور 33,75,000 روپے جاری کر دیے۔ آئی جی پنجاب نے فنڈز ویلفیئر مینجمنٹ کمیٹی کی سکروٹنی اور منظور کے بعد جاری کیے۔ مال روڈ پر شہریوں میں موٹر سائیکل کے سائیڈ مررز مفت تقسیم، ایس ایس پی صدر زون نے کہا کہ شہریوں میں سائیڈ مررز کی افادیت پر آگاہی دی جا رہی ہے۔ سائیڈ مررز کا استعمال روڈ یوزرز کو حادثات سے بچانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ بائک پر شیشے لازمی لگوائیں۔ پنجاب پولیس کے بیس بال کھلاڑی کا بہترین کارنامہ، انٹرنیشنل ویسٹ ایشیا بیس بال کپ میں سلور میڈل حاصل کر لیا۔ پیٹرن پاکستان پولیس بیس بال ٹیم غازی محمد صلاح الدین کی فاتح کھلاڑی سے ملاقات ہوئی۔
IG पंजाब की जानिब से उमर फारूक को तारीफी सनद और कैश इनाम दिया जाएगा। और एथलीट्स के रैंकिंग टूर्नामेंट में अदम शिरकत की वजह से अरशद नदीम की रैंकिंग मुतासिर। पाकिस्तानी जेवलिन थ्रोअर अरशद नदीम चौथे नंबर पर आ गए। भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा आलमी रैंकिंग में पहले नंबर पर मौजूद। ग्रेनाडा के एंडरसन पीटर दूसरे और जूलियन वेबर तीसरे नंबर पर आ गए।